बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, जर्मन लैंग्वेज का नया लेसन शुरू करते हैं। आज के लेसन में हम सीखेंगे कैटेगरी के हिसाब से मुख्तलिफ नोयत के कई वर्ड्स जो बहुत ही अक्सर इस्तेमाल किए जाते हैं और बहुत ही आसान होते हैं, यानी बेसिक वर्ड्स जो हैं वो आज इंशाल्लाह हम सीखेंगे। नामे नाम, नामे नाम, एड्रेस से पता, एड्रेस से पता, तारीख पैदाइश, गेबुर्ट्स डाटम, तारीख पैदाइश, गेबुर्ट्स डाटम, गेबुर्ट्स डाटम, तारीख पैदाइश जिसे इंग्लिश में डेट ऑफ बर्थ कहेंगे। जाय पैदाइश, गेबुर्ट्स सॉर्ट, जाय पैदाइश, गेबुर्ट्स सॉर्ट, यानी वो इलाका, वो जगह जिसमें वो आपकी पैदाइश हुई है, उस इलाके, उस जगह की पैदाइश की जगह का नाम। वोनुंग रिहाइश, वोनुंग रिहाइश, 17 से गली, 17 से गली। एक दफ़ा फिर रिपीट करते हैं। नाम नोम, नाम, एड्रेस से पता, गेबुर्ट्स डाटम, तारीख पैदाइश, गेबुर्ट्स सॉर्ट, जाय पैदाइश, पैदाइश की जगह, वोनुंग रिहाइश, 17 से गली, 17 से गली। फिर आता है किराए की रिहाइश, मीत unterkunft, किराए की रिहाइश, मीत unterkunft, यानी जो ज़ाती मलकियत नहीं होती, किराए की रिहाइश होती है, उसे क्या कहेंगे? मीत unterkunft। मलकियत आइकेंटुम, मलकियत आइकेंटुम, यानी जो ज़ाती मलकियत होती है, जिसके आप मालिक होते हैं, उसे कहेंगे आइकेंटुम। मलकियत, ये मेरी मलकियत है, दिस इज़ माइने आइकेंटुम। मरकज़ जेंट्रुम, मरकज़ जेंट्रुम, अगर आपने किसी को बताना हो कि मैं मरकज़ में रहता हूँ, मेरी रिहाइश मरकज़ में है, तो आपने ये लफ्ज़ इस्तेमाल करना है, जेंट्रुम। गाँव दोर्फ, गाँव दोर्फ, अगर आपने किसी को बताना हो कि मैं गांव में रहता हूं, तो आपने ये लफ्ज़ इस्तेमाल करना है, एक वोने इन दोर्फ, मैं गांव में रहता हूं। दोर्फ गांव, जिसे इंग्लिश में विलेज कहते हैं, विलेज गांव, देहात, जर्मन में कहेंगे दोर्फ। फर्निशिंग einrichtung, यानी वो मकान या वो कमरा, वो घर जिसमें बेड वगैरह, सोफ़े वगैरह लगे हों, उसे कहेंगे einrichtung, फर्निश्ड घर, einrichtung फर्निश्ड, नहीं, हर चीज़ वहाँ लगी हुई है, सोफ़ा वगैरह लगे हुए हैं, टीवी लगा हुआ है, नीचे कारपेट्स पड़े हुए हैं। einrichtung, einrichtung। राइजन सफ़र, RISCN, राइजन, राइजन सफ़र, जिसे इंग्लिश में कहते हैं ट्रैवलिंग। एक दफ़ा फिर रिपीट करते हैं। किराए की रिहाइश, मीट unterkunft, किराए की रिहाइश, मीट unterkunft। मलकियत आइगेंटुम, मलकियत आइगेंटुम, मरकज़ जेंट्रुम, मरकज़ जेंट्रुम। गाँव देहात, दोर्फ, गाँव देहात, दोर्फ। फर्निशिंग einrichtung, फर्निशिंग einrichtung। सफ़र राइजन, सफ़र राइजन। उसके बाद खाने पीने की चीज़ों के बारे में। शाम का खाना Abendessen, Abendessen शाम का खाना, यानी रात का खाना। उसके बाद आता है मेसर, छुरी, मेसर छुरी, छुरी को कहते हैं हम मेसर, जो पिज़्ज़ा वगैरह के काटने के काम आती है, या मुख्तलिफ़ सब्ज़ियाँ या फ्रूट काटने के काम आती है, उसे कहेंगे मेसर। प्लेट टेलर, प्लेट टेलर, टेलर प्लेट, जिसे इंग्लिश में डिश कहते हैं। फिर आता है चीनी, ज़ुकेर, ज़ुकेर चीनी, ज़ुकेर चीनी। टेबल तिश, तिश टेबल, इंग्लिश में इसे कहते हैं टेबल। मेज़, उर्दू में मेज़ कहेंगे। सॉफ्ट जूस, सॉफ्ट जूस, यानी वो पीने के वो सारे आइटम जो
بوتل وغیرہ ہوتی ہے اسے ہم سافٹ ڈرنک ہی کہتے ہیں، جوس ہی کہتے ہیں. ضروری نہیں کہ آپ کو آم یا سیب کا جوس ہے اسے آپ سافٹ کہیں گے، بلکہ پینے کی تمام چیزیں اسے ہم سافٹ کہیں گے. سافٹ جوس، ڈرنکنگ تھنگ. فش مچھلی، فش مچھلی یہ انگلش اور جرمن کے سیم ورڈ ہیں، صرف وہ اسپیلنگ میں تھوڑی ڈفرینس ہے، ورنہ تلفظ ایک ہی جیسا ہے. انگلش میں بھی فش کو فش ہی کہتے ہیں اور جرمن میں بھی. اردو میں کہیں گے مچھلی. 10 آئی انڈا، 10 آئی انڈا، آئی کیا بولتے ہیں انڈے کو، انگلش میں سے کہیں گے ایگ. ہونگ شہد، ہونگ شہد. رائس چاول، رائس چاول. دی طورتے کیک، دی طورتے کیک. بیر میں، بیر میں. ملک دودھ، ملک دودھ. مارمیلاڈے جام، مارمیلادے جام، انگلش میں کہتے ہیں مارملیٹ. مارمیلادے مارملیٹ ملتے جلتے تلفظ ہیں. جام جو بریڈ وغیرہ پہ، ڈبل روٹی وغیرہ پہ آپ لگا کے کھاتے ہیں، خاص کر ناشتے کے ساتھ، اسے کہتے ہیں مارمیلادے جام. اس کے بعد آتے ہیں سفر کے بارے میں بولے جانے والے الفاظ. فلیوگہافن ایئرپورٹ، فلیوگہافن ایئرپورٹ. اگر کسی جگہ کوئی بورڈ آپ کو لکھا ہوا نظر آتا ہے فلیوگہافن کا تو اس کا مطلب ہوتا ہے یہ ایئرپورٹ کی ڈائریکشن ہے. بانوف اسٹیشن، بانوف اسٹیشن جو بس اسٹیشن یا ٹرین اسٹیشن ہوتا ہے، یہ ٹرین اسٹیشن کے لیے بانوف زیادہ تر استعمال ہوتا ہے. میوزیم عجائب گھر، میوزیم عجائب گھر. اوبان میٹرو، اوبان میٹرو. بس، بس کو بس ہی کہیں گے انگلش میں بھی، جرمن میں بھی اور اردو میں بھی. ٹکٹ، ٹکٹ کو بھی سیم ورڈ استعمال کریں گے جو انگلش میں کرتے ہیں، ٹکٹ. آٹو کار، آٹو کار. کار کو انگلش میں بھی بعض دفعہ آٹو بولتے ہیں اور جرمن میں بھی آٹو آپ کہیں گے. ایک دفعہ پھر رپیٹ کرتے ہیں. ایئرپورٹ فلیوگہافن، اسٹیشن بانوف، عجائب گھر میوزیم، میٹرو اوبان بس بوس، ٹکٹ سیم ٹکٹ. آٹو کار، آٹو کار. ایمرجنسی نوٹ فال، ایمرجنسی نوٹ فال. فیئر آگ، فیئر آگ. ہیلفے مدد، ہیلفے مدد، انگلش میں کہتے ہیں ہیلپ، جرمن میں کہیں گے ہیلفے مدد. لانگسام آہستہ، لانگسام آہستہ، انگلش میں کہتے ہیں سلولی. شنیل جلدی، شنیل جلدی تیزی سے، شنیل جلدی. دیبسٹال چوری، دیبسٹال چوری. ہینڈی موبائل، ہینڈی موبائل. ایمبولینس کرینکن ویگن، ایمبولینس کرینکن ویگن. پولیس آئی، پولیس، پولیس آئی پولیس. پھر سپیڈ کریں گے. نوٹ فال ایمرجنسی، فیئر آگ، ہیلفے مدد، لانگسام آہستہ، شنیل جلدی، دیبسٹال چوری، ہینڈی موبائل، کرنکن ویگن ایمبولینس، پولیس آئی پولیس. یہ وہ الفاظ ہیں جو ایمرجنسی کے وقت آپ کو ضرورت پڑتے ہیں، تو ان کا جاننا سمجھنا بولنا بہت ہی امپورٹنٹ ہے. دوستو یہ تھا آج کا لیسن، ہوپ فلی آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا ہوگا. ملتے ہیں انشاءاللہ نئے لیسن کے ساتھ، نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ، auf Wiedersehen.